वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है मरदमशुमारी के हवाले से। कराची के आबादी 1 करोड़ 80 लाख से ज़ायद इस वक्त शुमार किए जा चुके हैं लोग। और फारूक सत्तार ने आज बोला कि मौरूसी सियासत की वजह से अवाम जमहूरी अमल पर एतमाद खो चुके हैं और तमाम सियासी जमातों के अकाबरीन ने बड़ी बड़ी गलतियाँ की। महंगाई, गुर्बत और बेरोज़गारी ने शहरियों का जीना हराम किया। लेकिन मरदमशुमारी के हवाले से भी ये कहा कि अब बैठेंगे नहीं खामोश, और जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं अगर वो दूर ना किए गए तो फिर जो है वो अगला लाएअमल तैयार किया जाएगा। लेकिन अब तक की इतलात के मुताबिक हमने देखा कि ऑन रिकॉर्ड 4 मुलाकातें वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ से की गई। फिर उसके बाद हमने जो डेवलपमेंट देखी, फिर एमक्यूएम ये क्रेडिट लेती है कि हमने 1 करोड़ 35 लाख से जो आबादी काउंट की गई थी उसको 80 लाख पर पहुँचाया है। ये तमाम चीज़ें हैं, इसी पर बात कर लेते हैं। एमक्यूएम का नैरेटिव क्या है, अगला लाएअमल क्या है। मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असम्बली सिंध, एमक्यूएम पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है। राबिया माजिद साहिबा हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद हैं। राबिया साहिबा, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले जानना चाहूँगा कि इस वक्त जो एमक्यूएम कोशिशें कर रही है उसके मुताबिक हमने देखा नतीजा कि 1 करोड़ 80 लाख से ज़ायद की आबादी काउंट कर ली गई और एक दिन के अंदर हमने देखा कि 1 लाख लोगों को और ज़्यादा शुमार किया गया है, काउंट किया गया है। अब एमक्यूएम की अगली स्ट्रेटजी क्या है कि कराची की आबादी को सही काउंट किया जाए? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया। आपने बड़े अहम मौजू पर जो है वो मुझसे बात की है और कुछ मुझे भी कहने की जसारत हासिल हुई कि हकीकत यही है कि कराची की आबादी को उस तरह नहीं गिना गया जिस तरह के गिनना चाहिए था। ठीक है। और अभी भी जो ये हो रही है मरदमशुमारी, और ये इसमें टोटली जो है वो एमक्यूएम का हाथ है कि एमक्यूएम, हमारी पार्टी एमक्यूएम जो है उसकी इतनी इसमें कोशिशें हैं और उन कोशिशों की बदौलत ही अभी जो में तोसी हुई है उसकी वजह भी यही है क्योंकि कराची के अंदर जो ज्यादती की जा रही थी कि कराची को काउंट ही नहीं किया जा रहा था। आप हो या मैं हूँ या कोई और, हर शख्स निगाह भी रखता है, जहन भी रखता है, दिल और दिमाग भी रखता है। उसे पता है कि कराची की आबादी कितनी बढ़ चुकी है। जब हम कराची के लिए निकलते हैं, एक सिरे से दूसरे सिरे तक चले जाएं, आपको कहीं पर कोई जगह इंसानों के बगैर नजर नहीं आती। यहाँ तो जंगल का जंगल आबाद हो चुका है। अगर लोग इतने हैं तो गिनती क्यों कम है? यही चीज देखते हुए और यही हमारे साथ जुल्म है कि हमारे साथ जो है कराची का जो हशर हुआ है उसकी बेसिक वजह भी यही है क्योंकि अगर काउंटिंग नहीं होगी, गिनती सही नहीं होगी तो कराची की तरक्की कैसे मुमकिन हो? कराची तो मतलब बैक हो रहा है ना। आप ये देखें कि मेगा सिटी कहलाने वाला शहर आज बैक हो रहा है। कहाँ जा रहा है, किस तरह का शहर है? ये बड़ी हैरानकुन बात है राबिया साहिबा कि फारूक सत्तार ने भी आज कहा इस बात को कि हमारे जो नौज़ायदा बच्चे पैदा होने वाली जो नस्लें हैं उनको तो काउंट ही नहीं किया जा रहा है। जी, हैरत की बात है ना। क्या मसद कराची की आबादी नहीं बढ़ रही, लाड़काना की आबादी बढ़ जाती है? अब कराची में इतने लोग रहते हैं, अरे क्या बच्चे भी पैदा होना बंद हो गए? हद हो गई है कि बच्चे माशाल्लाह पैदा हो रहे हैं, गिनती हो रही है। अगर ये चाहते, डाटा उठाना चाहते तो इनको ये सिर्फ बच्चे, नौज़ायदा बच्चे जो पैदाइश हो रही है वो 18 साल के बाद, जो अभी बच्चा रिसेंट इस साल पैदा हुआ है, जाहिर सी बात है वो भी तो इसी शहर का शहरी बनेगा ना। बिल्कुल। 18 साल के बाद वो जवान होगा, उसको CNIC मिल जाएगा यहाँ का। वो सब कहाँ जाएंगे? उनको माइनस करा जा रहा है ना। अगर उनको काउंट नहीं किया जा रहा तो माइनस किया जा रहा है। लेकिन एक खदशा और है, अगर कराची की आबादी कम काउंट होती है तो फिर ये भी जो है वो खदशा जाहिर किया गया है कि नेशनल असम्बली की जो सीट्स हैं वो भी कम हो जाएंगी और ये भी जराए बता रहे हैं कि 3 सीट्स कम होने जा रही हैं। जी जी बिल्कुल, ये सीटों का भी मसला है। साथ साथ देखिए, सीटों के साथ साथ अवाम का भी मसला है। सीटें बढ़ेंगी, अवाम के मसाइल उनके साथ लिंक रखते हैं। जब तक बस सिर्फ टोटली बात ये कि अगर एमक्यूएम ने नहीं इसके लिए पुरजोर बात की होती, नहीं एहतजाज किया होता, वजीर आजम से अगर मुलाकात नहीं होती, बातचीत आगे नहीं बढ़ती, तो एक दिन में देखिए इसका रिजल्ट आया कि 1 लाख अफराद की काउंटिंग आज बढ़ी ना जी। लेकिन राबिया साहब, ये गेम कब तक खेला जाएगा कि रोज हम देखते हैं कि 4 दफा तौसी हो चुकी है, डेट आगे एक्सटेंड कर दी जाती है, उसके बाद फिर कुछ लाख लोगों को और शामिल कर लिया जाता है। मैं सबसे पहले तो ये पूछना चाहूंगा कि एमक्यूएम क्या समझती है कितनी आबादी है कराची की? देखिए, एमक्यूएम खुद ये जानती है, एमक्यूएम के साथ अवाम भी जानती है, जो एमक्यूएम के साथ खड़े और जो नहीं भी खड़े। अवाम तो सारे हैं, कराची में रहने वाला हर शख्स, चाहे वो किसी भी जबान का बोलने वाला हो, ये जो यहाँ रह रहा है, जो इस शहर का बाती है, जो रहने वाला है, वो जानता है
کہ آبادی جو ہے 3 کروڑ سے زیادہ ہے. آپ ٹھیک کیا ہے. سمجھتے ہیں؟ میں آپ سے پوچھتی ہوں, آپ بتائیے کیا کراچی کی آبادی کتنی ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ لوگ تو ہم سے بھی زیادہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں. نہیں, میں اگر بتانے پر آگے تو بہت ساری چیزیں اور راز کھل جائیں گے. میں تو چاہ رہا ہوں کہ سیاسی جماعتوں کا موقف سامنے آئے, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جماعت اسلامی کا موقف سامنے آیا. جو کراچی کے ان کے امیر ہیں حافظ نعیم, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک سیاسی جماعت ہے, اب یہ نہیں پتا کہ کس کو کہہ رہے ہیں, سودے بازی کر کے 30 لاکھ آبادی بڑھوا دی ہے اور پھر اس کے اوپر جو ہے وہ خاموشی اختیار کر لی جائے گی آگے. تو سوال یہ بنتا ہے کہ ایم کیو ایم جو کہہ رہی ہے کہ 3 کروڑ سے زائد کے لوگ یہاں پر رہتے ہیں, آبادی کاؤنٹ ہونی چاہیے, کتنی آبادی کاؤنٹ کرائی جائے گی؟ دیکھیں, رہا جماعت اسلامی کا مسئلہ, تو وہ ان کی عادت ہے کہ وہ مخصوص ٹائم پہ مخصوص وقت کے لیے اٹھتے ہیں, بات کرتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں. ٹھیک, بس. اچھا, ان کے پیچھے بھی ان کے کیا مقاصد ہیں وہ سب جانتے ہیں بہت اچھی طرح سے. کیا مقاصد ہے؟ نہیں دیکھیں, یہ سیاسی پارٹیز ہیں, ان کا اپنے ایشوز ہیں, بس انہوں نے ایک بنا رکھی ہے, ایک لائن, ایک لمٹ. لیکن ایم کیو ایم جو ہے حقیقتاً یہ چاہتی ہے کہ کراچی کے لوگوں کو گنا جائے, کراچی کے ساتھ ساتھ دیگر شہروں میں بھی بالکل صحیح کاؤنٹنگ ہو, اور اس کے ساتھ ہی کراچی کی بہتری ہوگی, ورنہ کراچی کی بہتری نہیں ہوگی. ایم کیو ایم اس کے لیے پوری اسٹرگل کر رہی ہے, عوام بھی اس کے ساتھ کھڑی ہے. مطلب مجھے یہ بتا دیں رابعہ صاحبہ, آپ تو خود ممبر آف پروونشل اسمبلی ہیں, سندھ اسمبلی کی ممبر ہیں, مجھے یہ بتا دیجئے کہ اگر کراچی کی آبادی یہ 2 کروڑ یا 250 کروڑ کے اوپر لا کر روک دیتے ہیں, ایم کیو ایم کیا کرے گی؟ ایم کیو ایم کیا کرے گی یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ ایم کیو ایم کیا کرے گی. ایم کیو مطلب اسٹریٹجی تو بنا لی ہوگی نا, کہ اس طرح بھی تو ہو سکتا ہے کہ ٹھیک ہے آبادی بڑھ رہی ہے, آپ کو کریڈٹ جا رہا ہے, لیکن ایک خاص جو ہے وہ آبادی پر لا کے روک دیا جائے, کیا کرے گی ایم کیو ایم؟ آبادی بڑھ رہی ہے, سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کراچی کو اس کے ذریعے اس کا حق ملے گا. اس کے ذریعے جو ہے ہمارے جتنے بھی ترقیاتی کام رکے ہیں وہ ترقیاتی کام ان کو اس کے لحاظ سے بیلنسنگ ہوگی. جابس کے حوالے سے, کوٹے کے حوالے سے, بہت ساری چیزیں ہیں نا اس کے لنک رکھتی ہیں. ٹھیک ہے, لیکن سوال یہی ہوتا ہے اس وقت پیدا کہ دیگر سیاسی جماعتیں ہیں, ایم کیو ایم ہے, تمام سیاسی جماعتیں. آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی, آپ کے آواز بہت سلو ہو گئی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ تمام سیاسی جماعتیں اس پروگرام کے اندر برملا اظہار کر چکی ہیں کہ 3 کروڑ سے زائد ہے آبادی, اور پھر بڑی اسٹریٹجیز اور بڑے جو ہے وہ طور طریقے سے مجھے سمجھانے کی کوشش کی گئی کہ اس طرح سے 3 کروڑ آبادی, اور ایم کیو ایم نے تو بڑی ورکنگ کر کے رکھی ہوئی ہے کہ 3 کروڑ سے زائد ہی ہے, 3 کروڑ سے نیچے نہیں مانیں گے. تو پھر یہ بات جو ہے وہ کنفرم ہو گئی ہے کہ ایم کیو ایم 3 کروڑ سے زائد آبادی ہی کاؤنٹ کرائے گی, 3 کروڑ سے کم نہیں ہوگی وہ آبادی. نہیں دیکھیں, یہ تو جتنے دن کی توسیع ہے اس لحاظ سے گورنمنٹ کا جتنا کام ہے, ہماری بھرپور کوشش یہی ہے کہ جتنی آبادی ہے اس کو مکمل طور پہ کاؤنٹ کر لیا جائے, کہیں پہ کوئی ابہام نہ ہو. لیکن آپ کو میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ یہ ہماری پارٹی کی جو ہے وہ تو یہی ہے کہ کاؤنٹنگ کمپلیٹ ہونی چاہیے, سارے لوگوں کو گنا جائے. کوئی بھی رابعہ صاحبہ, پرسوں میرے پروگرام کے اندر اس کی گنتی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, پرسوں میرے پروگرام کے اندر ادارہ شماریات کی ٹیکنیکل کمیٹی کے ممبر بیٹھے, انہوں نے کہا کہ 1 کروڑ 79 لاکھ جو ہے وہ لوگ اس وقت کاؤنٹ ہو چکے ہیں, اور یہ جب پوچھا میں نے ان سے تو بتایا کہ 70% کام مکمل ہو گیا, یعنی کہ 30% اگر اور جوڑ لیا جائے تو کیلکولیشن کے مطابق 2 کروڑ 25 سے 30 لاکھ آبادی بنتی ہے. تو اگر یہ 2 کروڑ 25 اور 30 کے درمیان یہ آبادی شو کرتے ہیں, پھر کیا کریں؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو غیر مقامی ہیں یا وہ لوگ جو آ کے کراچی میں آباد ہو رہے ہیں, سارے لوگ, پھر وہ اس میں کاؤنٹ نہیں ہوں گے نا؟ ایگزیکٹلی سوال یہی ہے کہ ایم کیو ایم کیا کرنے جا رہی ہے. اسٹریٹجی تو بنا لی گئی ہوگی ایم کیو ایم نے, اب تک تو اپنا پلان تیار کر کے رکھا ہوگا. جی بالکل, اس کے یقینی طور پہ ہماری پارٹی جو ہے وہ بہترین فیصلہ جو ہے انشاءاللہ تعالی کراچی کے حق میں ہوگا, اور کراچی کے حق کے لیے جو ہے ایم کیو ایم کھڑی ہے اور کھڑی بھی رہے گی. ٹھیک ہے, چلیں, بہت شکریہ. اس حوالے سے ایم کیو ایم کا موقع بھی سامنے آ گیا. ایم پی اے رابعہ ماجد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں. بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک طرف جماعت اسلامی ہے, جماعت اسلامی تو یہ کہہ رہی ہے کہ 30 لاکھ آبادی بڑھوا لی ہے, ایک سیاسی جماعت نے سودے بازی کر کے. ان کا اشارہ کس طرف تھا؟ آج کے پروگرام کے اندر رابطہ کرنے کی بہت کوشش کی گئی جماعت اسلامی سے, لیکن رابطہ نہیں ہو سکا انفارچونیٹلی. بہرحال وقفے کی طرف جائیں گے, اس کے بعد بات کریں گے آزادی صحافت کے عالمی دن پر.